नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से एक बार फिर हम फ़िक़्ह का दर्स सीखने के लिए जमा हुए हैं। ये फ़िक़्ह क्या है? इस्लामी मसाइल की समझ बूझ है और ये अल्लाह ताला की बड़ी नियामत है। मन युरिदुल्लाहु बिही खैरन युफ़क़्क़िहु फ़िद्दीन, कि अल्लाह जिसे भलाई का इरादा फरमाता है, जिसके साथ भी भलाई का इरादा फरमाता है, उसे दीन की समझ अता फरमाता है। तो गोया हमारा यहाँ जमा होना, मसाइल को सीखना इस बात की दलील है कि अल्लाह ने हमारे साथ भलाई का इरादा किया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, पिछले दर्स में हमने तयम्मुम के मसाइल का आगाज़ किया था। मैंने बतलाया था कि तयम्मुम का तरीक़ा क्या है और उसके जायज़ होने के कितने असबाब और शरायत हैं। इंशाअल्लाह ताला आज हम उज़्र के सबब तयम्मुम के साथ पढ़ी जाने वाली नमाज के लौटाने का हुक्म क्या होगा, इसके ताल्लुक़ से पढ़ेंगे। फिर उसके अलावा किस चीज़ से तयम्मुम जायज़ है और किस चीज़ से तयम्मुम जायज़ नहीं है, इसके मुताल्लिक़ भी चंद मसाइल समाअत करेंगे। सबसे पहले तो उज़्र कहते किसे हैं? उज़्र उर्दू में कहेंगे तो मजबूरी और इंग्लिश में शरई एक्सक्यूज़, यानी ऐसी मजबूरी कि जिसे शरीयत वाकई मजबूरी समझती है, उसे हम उज़्र कहेंगे। एक होता है एक्सक्यूज़, जो बहाना हमारा अपना बनाया हुआ होता है, ठीक है। जैसे कि अगर किसी से पूछा जाए कि भाई नमाज के लिए क्यों नहीं आते, कहते मैं बहुत बिज़ी था जी, ये उसका अपना बहाना है। लेकिन क्या इस बहाने को शरीयत एक्सक्यूज़ कंसिडर करती है? नहीं कंसिडर करती। कोई कहे कि मैं सफ़र में था, तो क्या ये सफ़र में होना एक्सक्यूज़ है नमाज से बच जाने के लिए? नहीं, ठीक है। तो उज़्र किसे कहेंगे? ऐसी मजबूरी कि जिसे शरीयत मजबूरी कहे तो उसे उज़्र कहते हैं। तो अब अगर किसी मजबूरी उज़्र के सबब तयम्मुम करके नमाज पढ़ी, तो क्या उज़्र ख़त्म होने के बाद वज़ू करके उसे लौटाना ज़रूरी है या नहीं है? याद रखें, उलमा इस्लाम ने हमें एक ज़ाब्ता सिखलाया है और कॉमन रूलिंग यही है कि अगर उज़्र अल्लाह ताला की जानिब से हो, मजबूरी अल्लाह ताला की जानिब से हो, तो फिर तो नमाज लौटाने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि बीमारी इंसान के कंट्रोल में नहीं है, इंसान बीमार हो गया, बीमार होना अल्लाह की जानिब से है, अब ये मजबूरी अल्लाह की तरफ से है, तो फिर मजबूरी में फिर इसने तयम्मुम किया, नमाज पढ़ ली, अब इसे बाद में बीमारी से तंदुरुस्त होने के बाद नमाज दोबारा लौटाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर उज़्र बंदों की तरफ से हो, जैसे कि आप सफ़र में हैं, ड्राइवर ने वज़ू के लिए बस नहीं रोकी, आप तयम्मुम करके नमाज़ पढ़ लेते हैं, तो बाज़ उलमा फरमाते हैं कि जब उज़्र ख़त्म हो जाए, नमाज का वक्त बाकी है और आप बस रुक गई है, आप वज़ू करके नमाज़ पढ़ सकते हैं, तो नमाज पढ़ लें। लेकिन याद रखें, चूँकि अब दीन में लोगों की तबीयतें बहुत ही नाजुक हो चुकी हैं और दीन में वो रग़बत और अट्रैक्शन नहीं रहा जैसे पहले ज़माने में होता था, तो इसीलिए इस ज़माने के उलमाए कराम इस मसले पर फ़तवा यही देते हैं कि अगर ऐसी मजबूरी में भी उसने नमाज पढ़ ली है तो उसे लौटाने का हुक्म ना दिया जाए। लेकिन उमूमी क़ायदे के तौर पर ये फरमाते हैं, जैसे कि कोई शख्स है, किसी जगह काफिरों ने उसको कैद कर दिया, अब वो शख्स बाहर नहीं निकल सकता, तो फिर क्या करे? वो तयम्मुम करके नमाज पढ़ सकता है। तो ख़ुलासा ये है कि उलमा हैं या दीन के कोई रहबर हैं, ठीक है, जो दीनी पर्सनैलिटीज़ होती हैं, तो उनके लिए यही सजेस्ट किया जाता है कि आप जो है नमाज लौटा दें। लेकिन अगर आवाम होगी तो उन्हें लौटाने का हुक्म नहीं दिया जाता, ठीक है। तो इसीलिए अगर आपने सफ़र करना है, मिसाल के तौर पर ट्रेन में है, वहाँ पानी नहीं है, तयम्मुम करके नमाज़ पढ़ लें, आपकी हो जाएगी। आप बस में हैं, पानी नहीं है, सीट पर बैठे हुए हैं, वो जो फ्लोर होता है बस का वो डस्ट वाला होता है, आप उस पर हाथ मारें, तयम्मुम करके नमाज़ पढ़ लें, नमाज हो जाएगी, ठीक है। तो अब याद रखें कि किस चीज़ से तयम्मुम जायज़ है और किस चीज़ से तयम्मुम जायज़ नहीं, इसको समझना ज़रूरी है। तयम्मुम सिर्फ जिनसे मिट्टी से हो सकता है, यानी वो चीज़ें जो सब्सटेंसेस ऑफ अर्थ हों, ज़मीन की जिन्स से हों, ठीक है, तो उसे हम कहेंगे जिन्स से मिट्टी।
मिट्टी की जिन्स से होनी चाहिए, उस पर तयम्मुम होता है। दूसरा कायदा समझ लें आसान, कि हर वो चीज़ जो आग में जलाने से जल जाए या पिघल जाए उस पर तयम्मुम नहीं होता, और जो आग में जलाने से ना जले ना ही पिघले तो फिर उस पर तयम्मुम हो जाएगा। यानी कि अब कपड़ा है आग में जल जाता है, प्लास्टिक है आग में पिघल जाता है, शीशा है, कांच है, ग्लास है, ये भी आग में पिघल जाता है, लकड़ी है आग में जल जाती है, तो इस पर तयम्मुम नहीं होता। हाँ, अगर इसके ऊपर धूल की एक लेयर चढ़ गई है और अगर आप उस पर हाथ रखते हैं तो निशान पड़ जाता है, फिर तो उस डस्ट से आप तयम्मुम कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर आपने ग्लासेस लगाए हुए, कांच जो है विंडोज़ हैं आपके घर के, और वो सारे के सारे धूल की वजह से डस्ट जमा हो गई है। अब आप उस विंडो के ऊपर, अगर चाहे ग्लास की विंडो है लेकिन डस्ट जमा हुई है, उस पर हाथ मारें, हाथ को डस्ट लग जाएगी, आप तयम्मुम कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि उसके ऊपर एक लेयर आ चुकी है। तो चुनांचा रेत ये भी मिट्टी की जिन्स से, इस पर भी तयम्मुम हो जाएगा। डस्ट है, सैंड है, सीमेंट है, या फिर बजरी, स्मॉल हेल स्टोन्स जो होते हैं वो, चूना, लाइम, सुरमा जो होता है ये भी जिन्स से, मिट्टी से होता है। गंधक, सल्फर, पत्थर, कोई भी पत्थर हो, चाहे चिकना हो या किसी भी किस्म का, मिट्टी से, ज़मीन की ही जिन्स से है वो, तो किसी भी पत्थर पर हो जाएगा। जैस्पर, ज़बरजद हो, या फिर फ़िरोज़ा हो, या अक़ीक़ हो, या ज़मरुद हो, एमरलैंड वगैरह होते हैं, ये जो कीमती प्रीशियस स्टोन्स होते हैं जो ज़मीन से निकलते हैं, ये पत्थर ही है ना। अगर चाहे हम अंगूठों में पहनते हैं या बाज़ लोग उसके औरतें माला वगैरह बनाती हैं, तो लेकिन है तो मिट्टी की जिन्स से, पत्थर ही है, अगर चाहे प्रीशियस स्टोन है, इस पर तयम्मुम हो सकता है। अगर चाहे इसके ऊपर गुबार ना हो, इसके ऊपर डस्ट होना ज़रूरी नहीं है। मिसाल के तौर पर आपके पास एक सॉफ्ट चिकना गोल पत्थर है खूबसूरत सा, जैसे कि संगे मरमर का होता है, आप उसको अपने पास सफ़र में रख लें, बैग में डालते, जैसे टूथब्रश वगैरह दूसरी चीज़ें डालते हैं, ऐसे ही सफ़र में एक पत्थर अपने साथ जो है रखा करें। चाहे आप प्लेन में सफ़र करें, ट्रेन में, और या फिर बस में सफ़र करें, उस पत्थर को निकालें, उसी को हाथ पे घुमाएं, उस पर तयम्मुम कर लें, तयम्मुम हो जाएगा। डस्ट होना ज़रूरी नहीं, क्योंकि वो मिट्टी की जिन्स से है। आप समझ में आ गई बात? तो ये बहुत ही सहूलत वाली बात है। लेकिन जो चीज़ें जैसे कि डस्ट वगैरह ना हो, जैसे कि लकड़ी है, घास है, सोना, चांदी, आग में पिघल जाने वाली चीज़ें, तांबा है, कॉपर है, पीतल, ब्रास, लोहा, आयरन, ठीक है, या फिर दीगर धातें, ये सारी आग में पिघल जाती हैं, तो ये मेटल्स से आप तयम्मुम नहीं कर सकते। तो फाइबर की चेयर से नहीं होगा, लकड़ी की चेयर से नहीं होगा, लोहे की चेयर पे तयम्मुम नहीं होगा। आप समझ रहे हैं? हाँ, अगर उसके ऊपर डस्ट की एक लेयर चढ़ गई है तो फिर उसके ऊपर आप तयम्मुम कर सकते हैं, ठीक है। उसी तरह मिट्टी या सीमेंट की दीवार है, उस पर चूना किया गया हो, तब भी आप तयम्मुम कर सकते हैं। लेकिन अगर ऑयल पेंट किया है तो चूंकि उसके ऊपर अब एक डिफरेंट लेयर आ गई है और वो रुकावट बन जाती है आपका हाथ उस दीवार या ईंट या पत्थर वगैरह तक पहुंचने में, तो फिर इस पर तयम्मुम नहीं होगा, ठीक है। तो इस तरह ऑयल पेंट किए हुई दीवारों पर आप तयम्मुम नहीं कर सकते। हाँ, अगर उस ऑयल पेंट किया हुआ है घर की दीवार पर, लेकिन डस्ट बहुत ज़्यादा है, उसके ऊपर धूल आ गई है, फिर आप उस पर तयम्मुम कर सकते हैं। ये जो मशहूर है कि मस्जिद की दीवार से तयम्मुम करना मकरूह है, ये बिल्कुल गलत मसला है। मस्जिद की दीवार हो या घर की दीवार हो, आप उस पर तयम्मुम कर सकते हैं। उसी तरह जो चीज़ें ज़मीन से निकलती हैं, जैसे कि अब ये मार्बल्स होते हैं, ज़मीन से निकलने वाले पत्थर हैं, ये मार्बल है, मार्बल पर आपका तयम्मुम हो जाएगा, लेकिन टाइल्स पर नहीं होगा। वजह यह है कि टाइल के ऊपर एक कोटिंग चढ़ाई जाती है। अगर आप उसका मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस देखेंगे तो पहले उसकी ठेकरी वाली जो फ्लोर का ये होता है टाइल का, वो बेस तैयार होता है, उसके ऊपर जो है चिकनी कोटिंग उसके ऊपर लगाई जाती है। तो टाइल के ऊपर तो आपका तयम्मुम नहीं होगा, लेकिन मार्बल पर हो जाएगा, चूँकि वो प्योर पत्थर है, ठीक है। जैसे कि किचन कट्टा का मार्बल होता है, किचन कट्टा पत्थर ही है, उस पर भी आपका तयम्मुम हो जाएगा। तो पक्की ईंट हो या कच्ची ईंट हो, उसी तरह मिट्टी पकी हुई हो, सूखी हुई हो, जैसे कि अब पानी का मटका किसी के घर में है, मिट्टी से बना हुआ है, उस पर भी तयम्मुम हो जाएगा। मिट्टी के ग्लासेस या बर्तन, प्लेट वगैरह है, उस पर भी तयम्मुम हो जाएगा, क्योंकि है तो वो मिट्टी, इस पर आप तयम्मुम कर सकते हैं। उसी तरह चीनी मिट्टी के अगर बर्तन बने हुए हैं, उस पर भी तयम्मुम हो जाएगा। हाँ, लेकिन अगर वो दूसरे मटेरियल का डिनर सेट वगैरह तो उस पर नहीं होगा, ठीक है। और दूसरी चीज़ मैंने कहा कि अगर ये टाइल्स वगैरह है, अगर चाहे टाइल्स के ऊपर तो नहीं होता तयम्मुम, लेकिन अगर उसके ऊपर भी डस्ट जमा हो गई है, फिर तो आप उस पर भी तयम्मुम कर सकते हैं। उसी तरह
بعض چیزیں بعض جگہوں پر ایسا ہوتا ہے کہ جیسے کہ بستر وغیرہ ہے بہت پرانا وغیرہ ہوتا ہے، یا گادی وغیرہ رکھی ہوئی ہے یا صوفہ ہوتا ہے، لیکن ڈسٹ بہت زیادہ ہے، اگر ایسے ماریں گے تو پوری ڈسٹ اڑتی ہے، ہاتھوں پر بھی آپ کا ڈسٹ لگ جاتی ہے اور وہاں نشان پڑ جاتا ہے۔ اگر اتنی ڈسٹ ہے تو چاہے وہ صوفہ ہو وغیرہ، آپ کا اس پر بھی تیمم ہو جائے گا۔ البتہ میں نے جیسے کہ اصول بتا دیا کہ مٹی تک آپ کا ہاتھ پہنچنا ضروری ہے، ٹھیک ہے۔ اب تیمم کا کیا طریقہ ہونا چاہیے یہ میں نے پچھلے درس میں بھی بتلایا تھا، خلاصتاً دوبارہ بتلا دیتا ہوں۔ تیمم میں 3 فرائض ہیں، نمبر 1 نیت، نمبر 2 چہرے کا مسح کرنا، اور نمبر 3 دونوں ہاتھوں کا کوہنیوں سمیت مسح کرنا، بس اتنا ہی ہے۔ سر کا مسح نہیں ہے، پیر کا بھی نہیں ہے۔ مسح کہتے ہیں ہاتھ کو پھیرنا۔ اب جیسے کہ ہم سر کا مسح کرتے ہیں وضو میں کرتے ہیں، ویسے ہی تو سمجھ لیں، پہلے دونوں ہاتھ کشادہ کریں انگلیاں، اور مثال کے طور پر میرے سامنے مٹی ہے یا ماربل ہے، میں اس پر دونوں ہاتھ ایسے ماروں گا، ٹھیک ہے۔ اس طرح جھٹکنا نہیں ہے، آپ تھوڑا سا انگلیوں کو انگلیاں لگا کے یوں جھٹک سکتے ہیں اگر زیادہ ڈسٹ ہوگی تو۔ اور پھر سب سے پہلے چہرے کا مسح کریں گے۔ اب چہرے کے اندر جو مقدار وضو میں دھونے کی ہوتی ہے وہی کنسیڈر کی جائے گی، پیشانی کے بالوں سے تھوڑی کے نیچے تک، ایک کان کے لو سے دوسرے کان کے لو تک، یہ پورا چہرے کی مقدار ہے۔ تو آپ اچھی طرح سے اس کو پھیریں گے، اگر تھوڑی سی بھی جگہ رہ جائے گی تو مسح نہیں ہوگا۔ اسی طرح پھر دوسرا ہاتھ ماریں، یہ سنت ہے، اور پھر داہنے ہاتھ کا مسح کر لیں کونیوں سمیت، ٹھیک ہے، اور پھر بائیں ہاتھ کا مسح کریں۔ دوسرے ہاتھ کے لیے دوبارہ مارنے کی ضرورت نہیں ہے، ایک ہی بار میں دونوں کام ہو جائیں گے، بس آپ کا تیمم ہو گیا۔ اتنا ہی آسان ہے، ہارڈلی 30 سیکنڈ لگتے ہیں اس کام کو کرنے کے لیے، تیمم کرنے کے لیے، بالکل آسان، لیکن نیت کرنا شرط ہے۔ اب نیت کیسی ہو، نیت سے چند مسائل سمجھ لیں۔ اہم مسئلہ نیت میں یہ ہوتا ہے کہ آپ یہ نیت کریں کہ میں نماز کے لیے، نماز کا میں خاص کیوں ذکر کر رہا ہوں اس کی وجہ بتاؤں گا، میں نماز کے لیے تیمم کر رہا ہوں، یا پھر عبادت، کوئی بھی عبادت مقصودہ جس کے لیے جو ہے طہارت ضروری ہوتی ہے، جیسے کہ قرآن کو چھونا، یا پھر آپ کہہ لیں کہ ایسی عبادت جو بغیر وضو کے آپ نہیں کر سکتے، چاہے وہ نماز ہو جیسے کہ، ٹھیک ہے۔ تو اس کے لیے نیت کریں گے آپ، آسان یاد رکھنے کے لیے نماز میں بتا رہا ہوں، میں نماز کے لیے تیمم کر رہا ہوں، بس یہ نیت کر لیا کریں، اتنا کافی ہو جائے گا، زیادہ ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب عبادت مقصودہ اور غیر مقصودہ کیا ہوتی ہے اس کو سمجھ لیں۔ مقصود یعنی کہ جو عبادت شریعت ڈائریکٹلی ہمارے سے ایکسپیکٹ کرتی ہے، ٹھیک ہے، جیسے کہ نماز، یہ ڈائریکٹلی ہم سے ایکسپیکٹڈ ہے، لیکن کچھ عبادتیں ہوتی ہیں جو ڈائریکٹلی ایکسپیکٹڈ نہیں ہوتی، انڈائریکٹلی ایکسپیکٹڈ ہوتی ہیں، یعنی کہ ایک عبادت کو کرنے کے لیے دوسری عبادت وسیلہ ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر وضو، اللہ نے حکم دیا نماز پڑھو، لیکن کیا نماز بغیر وضو کے پڑھ سکتے ہیں؟ نہیں پڑھ سکتے، تو اب وضو وسیلہ ہو گیا نماز کے لیے۔ تو وضو عبادت غیر مقصودہ ہے اور نماز عبادت مقصودہ ہے۔ جیسے کہ جمعہ پڑھنا فرض ہے، ٹھیک ہے، یہ عبادت مقصودہ ہے، لیکن جمعہ کے لیے چل کر جانا، سعی الی الجمعہ، یہ کیا ہے؟ اس کا سپورٹر ہے۔ جب تک آپ چل کر نہیں جائیں گے مسجد، جمعہ کے لیے پہنچ نہیں سکتے، سمجھے؟ تو جمعہ کے لیے چل کر جانا یہ بھی ایک عبادت ہے، اور جمعہ کی نماز پڑھنا یہ بھی عبادت ہے، لیکن چل کر آنا عبادت غیر مقصودہ اور نماز پڑھنا عبادت مقصودہ۔ سمجھ میں آیا؟ تو اگر آپ تیمم عبادت غیر مقصودہ کی نیت سے کریں گے تو وہ نماز کے لیے کافی نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ ہاں، نماز والا تیمم کریں گے تو باقی سارے کاموں کے لیے کافی ہو جائے گا۔ تو مثال کے طور پر اگر کوئی شخص مسجد میں جانے کے لیے تیمم کر رہا ہے کہ میں مسجد میں جانے کے لیے تیمم کر رہا ہوں، اب اس سے وہ نماز نہیں پڑھ سکتا، ٹھیک ہے۔ یا پھر وہ کیا کرتا ہے؟ اذان دینے کے لیے تیمم کرتا ہے، یا اقامت کہنے کے لیے تیمم کرتا ہے، تو اس سے اس کی نماز جائز نہیں ہوگی، کیونکہ یہ عبادت مقصودہ نہیں ہے، یہ غیر مقصودہ ہے۔ اسی طرح اگر کوئی جنبی شخص ہے، قرآن مجید پڑھنے کے لیے تیمم کیا تو اس سے نماز پڑھ سکتا ہے، کیونکہ اس میں پاک ہونے کی نیت بھی ضرور شامل ہوگی، کیونکہ آدمی جنبی ہے، غسل نہیں کر سکتا، پانی موجود نہیں ہے، تو اب تیمم اس کے غسل کے قائم مقام ہو جائے گا۔ تو اگر کسی پر غسل فرض ہو گیا، پانی موجود نہیں ہے، تلاش کرنے پر بھی نہیں مل رہا، خرید بھی نہیں سکتے، تو ایسی صورت میں وہ تیمم کر کے نماز پڑھ سکتا ہے، پھر بھلے
کتنے بھی دن گزر جائیں، جیسے کہ حدیث پچھلے درس میں نے بتلائی تھی، صحابہ سفر کیا کرتے تھے اور مہینوں مہینوں سفر کرتے تھے۔ وہ فرماتے ہیں 2-2 مہینے کا سفر ہوتا تھا۔ ہمارے ساتھ جنبی لوگ بھی ہوتے تھے، یعنی جس پر مرد حضرات جن پر غسل فرض ہے، حائضہ عورتیں ہوتی تھی جن کا حیض ختم ہونے کے بعد بھی ان پر غسل واجب ہو جاتا ہے، اسی طرح نفاس والی عورتیں بھی ہوتی تھیں۔ تو ہم کیا کریں؟ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ علیکم بالعرض، آپ کو زمین کو لازم پکڑنا، یعنی کہ آپ تیمم کر کے نماز پڑھ سکتے ہیں۔ دوسرے کو طریقہ سکھانے کے لیے تیمم کیا جائے تو اس سے نماز جائز نہیں ہے، لیکن اگر اس نے پہلے نماز کی نیت کر لی تھی تو اب کوئی حرج نہیں ہے۔ نماز جنازہ یا عیدین یا سنتوں کے لیے اس غرض سے تیمم کیا کہ وضو میں مشغول ہوگا تو یہ نمازیں فوت ہو جائیں گی، تو اس سے صرف وہ خاص نماز ادا ہو جائے گی، اس کے علاوہ دوسری نماز ادا نہیں ہوگی۔ جنازہ کھڑا ہوا ہے، جنازے کی نماز ہو رہی ہے، اور اگر آپ کو اندازہ لگا کہ بھائی میرے نماز جنازہ پڑھ کے وضو کر کے آنے تک نماز جنازہ ختم ہو جائے گا، تو آپ نے فوراً تیمم کر لیا اور اس تیمم سے جنازے میں شریک ہو گئے تو آپ کے لیے جائز ہے، اگر چاہ کے پانی موجود ہے، لیکن چونکہ جنازے کی قضا نہیں ہوتی، آپ کو بعد میں نہیں ملے گی، اس لیے آپ نے فوراً تیمم کر کے نماز پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن اب ایک بار تیمم کر کے آپ نے جنازے کی نماز پڑھی، اب دوسری نماز نہیں پڑھ سکتے آپ کا وہیں تیمم ختم ہو گیا، ٹھیک ہے۔ سجدہ تلاوت کے لیے تیمم اگر آپ کرتے ہیں تو بھی اس سے نماز جائز ہے، کیونکہ سجدہ نماز کا رکن ہے اور بغیر وضو کے سجدہ تلاوت بھی آپ نہیں کر سکتے، تو اس کی وجہ سے آپ جو ہے دوسری نماز پڑھ سکتے۔ نماز پھر عیدین کا بھی یہی مسئلہ ہے، لیکن اگر آپ نے سجدہ شکر کرنے کے لیے تیمم کیا تو اس سے نماز جائز نہیں ہے۔ بیمار یا جس کے ہاتھ نہ ہو اگر خود تیمم نہ کر سکے تو کوئی دوسرا شخص کرا دے، اس صورت میں بیمار یا لاچار کی نیت کا لحاظ ہوگا، تیمم کرانے والے کی نیت کا لحاظ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور چہرے پر مسح سے متعلق چند مسائل یاد رکھنا کہ سارے منہ پر چہرہ اچھی طرح سے ہاتھ پھیرا جائے، کوئی بال برابر بھی جگہ نہ رہے ورنہ تیمم نہیں ہوگا۔ داڑھی اور مونچھیں ہیں اور بھویں ہیں تو ان کے بالوں پر ہاتھ پھیرنا ضروری ہے۔ بھووں کے نیچے، آنکھوں کے اوپر، ناک کے نچلے حصے کا خیال رکھنا ہوگا، اگر ہاتھ نہیں پھیرا تو تیمم نہیں ہوگا۔ عورت نے ناک میں کوئی زیور پہنا ہو تو اتار لے ورنہ اس کے نیچے کی جگہ رہ جائے گی اور تیمم نہیں ہوگا۔ نتنوں کے اندر کا مسح نہیں کرتے، ٹھیک ہے، یہ لازم نہیں ہے۔ ہونٹ کے اوپر والا جو حصہ ہوتا ہے اس کا بھی مسح فرض ہوتا ہے، عموماً جو ہے عادتاً منہ بند ہونے کی حالت میں دکھائی دیتا ہے، چنانچہ اگر کسی نے ہاتھ پھیرتے وقت مٹی سے بچنے کے لیے ہونٹوں کو زور سے دبا لیا، ٹھیک ہے، یعنی کہ ابھی ہاتھوں پر مٹی لگی ہے، کسی نے تیمم کرتے وقت بھائی مٹی میرے ہونٹوں کو نہ لگ جائے، اس طرح کیا، ایسے کر کے تیمم کیا، اب یہ حصہ چونکہ چہرے میں شامل تھا وہ اس پر مسح نہ ہوا، اس لیے تیمم بھی نہیں ہوا، ٹھیک ہے، تو اس طرح نہیں کرنا چاہیے۔ اور مونچھوں کے بالوں سے ہونٹ کا کچھ حصہ چھپ گیا تو بالوں کو اٹھا کر ہونٹوں پر ہاتھ پھیرنا لازم ہے، صرف بالوں پر ہاتھ پھیرنا کافی نہیں ہوگا، یعنی کہ مونچھیں بہت لمبی ہیں اور چہرہ چھپ جا رہا ہے تو مونچھیں ہٹا کر آپ کو مسح کرنا پڑے گا، لیکن جتنا حصہ ہونٹ کا وہ کور کر لیتی ہے مونچھیں، اس کے بالکل نیچے ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے، بڑی مونچھیں رکھنا ویسے بھی درست نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو آج کے لیے اتنے مسائل کافی ہیں، امید ہے کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ تیمم کا طریقہ کیا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلے درس میں ہم مزید اس کے مسائل کو ذکر کریں گے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔